डोनाल्ड ट्रंप एक दबंग अमेरिकन लीडर है, उसकी रवायती सोच नहीं जो रवायती अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट की है। आज भी उसका बयान देख लें जो दोहा से आया है। उसने कहा है, मैंने एप्पल के चीफ सीईओ टिम कुक को कहा है कि तुम हिंदुस्तान में क्यों कर रहे हो अपनी इन्वेस्टमेंट, तुम अमेरिका में करो। उसने ये भी कहा है, उन्होंने कहा हिंदुस्तान में टेररिस्ट बहुत है। हिंदुस्तान की तो पुसरी पड़ गई है। उनका ख्याल था हम फेवरेट चाइल्ड हैं अमेरिका के, हमें अमेरिका ने पाला पोसा, वो माजी की हुकूमतों थी, ओबामा या ये बाइडन वगैरह। ट्रंप जो है उसने देखे 2-3 बहुत बड़े काम किए। उसने कश्मीर इश्यू को जिंदा कर दिया है, उसने पाकिस्तान और हिंदुस्तान को बराबरी का मुकाम दिया है, और उसने कहा है कि मैं सुपरवाइज करूंगा साल से, मेरे पास आई विल डू दैट। और ट्रंप एक और चीज नोट करें, वो जंगजू नहीं है, वो पीस मेकर है। उसने वो सीज फायर उसने किया फलस्तीन में सबसे पहले 20 जनवरी को। फिर उसने पुतिन का भी कहा कि मैं सीज फायर जंग बंदी चाहता हूं यूक्रेन में। ईरान से मुज़ाकरात कर रहा है, किम जोंग उन जो नॉर्थ कोरिया से मुज़ाकरात कर रहा है, और अभी उसने कहा कि मेरा दोस्त है शी जिनपिंग, मैं उससे भी ट्रेड डील करूंगा। तो ट्रंप की पॉलिसी बड़ी पॉजिटिव है। ट्रंप इज अ फ्रेंड ऑफ पाकिस्तान एंड वी आर प्राउड ऑफ अ फ्रेंडशिप विद प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप। जी मुकम्मल तौर पर जो सियासत है कि वो भी चेंज होती है रिटायरेशन के बाद। तो सर ट्रंप का वो स्टेटमेंट बिल्कुल वाज़ेह है कि कश्मीर का मामला हल किया जाए, तो ओवरऑल डिजिटल ममालिक से निकल है वो आप समझते हैं कि जो पोजीशन है इस पोजीशन में ज़्यादा जो कि भारत 2019 की पोजीशन में या मुकम्मल हल जाएगा तो प्रेशर करेंगे और कामयाब हो जाएगा। देखिए जी, अगर तो मैं कोई राइटर होता या फिल्म डायरेक्टर होता तो मैं फिल्म बनाता। 16 घंटे में पूरी काया पलट दी गई जनूबी एशिया की। 2 राउंड हुए। पहला राउंड 1 घंटे का था जिसमें हमने 6 जहाज उनके गिराए 1 घंटे के अंदर, जो 6 की रात को हुआ। और दूसरा राउंड हुआ 15 घंटे का। हिंदुस्तान ने हमला किया और हमने उनका तिया पांचा कर दिया। 15 घंटे में उन्होंने 7 जगह किया, हमने 26 जगह किया। हमारे ड्रोन्स दिल्ली पर थे, उनका सारा इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड बंद था, सिस्टम हैक हो चुका था। हमारे पास एयर सुप्रीमेसी, ग्राउंड मिसाइल सुप्रीमेसी, टेक्नोलॉजिकल सुप्रीमेसी और साइबर सुप्रीमेसी। तो उन्होंने अंडर एस्टिमेट किया उनका। क्या ये पाकिस्तान, मैंने लोगों को भी कहा था, ये 71 नहीं, ये 2025 का पाकिस्तान है जिसमें एक बड़ी जानदार कौम में करंट है, प्रोफेशनल फौज है और दबंग क़यादत है मिलिट्री हाई कमांड की। तो सिचुएशन इज चेंज। अब हिंदुस्तान इज ऑन द डिफेंसिव। अब वो लड़ेगा तो अगर वो मुनर्रफ होगा उसकी लड़ाई ट्रंप से होगी, तो वो फिर उसको भुगते। ट्रंप खुद सालसी बन गया। थैंक यू वेरी मच। एक तरफ इंडिया और पाकिस्तान जंग में ट्रंप ने ये धमकी दी कि तिजारत बंद कर दूंगा और इसके मुद्दा में उठा लिया, और साथ में ये भी ताज़ीर है कि हमने सबर किया, 3 दिन हम सबर करते रहे, फिर हमने जिन में उनको तारे दिखाए वो तोड़ जवाब दिया। और इंडियन मीडिया के बाद की तरफ ताज़ीर का आप मिनिस्टर भी रहे। मैं इंडियन मीडिया के लोग, इधर कुछ लोग हमारे गलतफहमी में थे हिंदुस्तान के बारे में, कहते थे हिंदुस्तान यार क्या बड़ी जमहूरियत है, क्या लिबरल मुल्क है, क्या आज़ाद मीडिया है। एब्सोल्यूट नॉनसेंस। जो मैं पाकिस्तान मीडिया को मुबारकबाद देता हूँ, कितना मैच्योरली, कितना कामली कूली हैंडल किया। बल्कि हमने तो मजाक उड़ाया। लाहौर शहर से लोग कहते हैं हमने तो सेल्फी ले रहे हैं ड्रोन्स के साथ। हमारे तो लोग मजाक, जंग को मजाक समझ रहे थे, कोई सीरियसली लिया नहीं। उनके मीडिया ने बड़ा गंदा रोल अदा किया है झूठ की बुनियाद पर, और उसकी जड़ जो थी मोदी रजीम है। अब कल भी क्या उसने स्पोक्समैन ने कहा, उनका कितने कैजुअल्टीज हुई हैं, कहते वो मैं बता नहीं सकता आपको अभी तक। कल उन्होंने ये भी कहा कि हमने इन्वेस्टिगेशन हमारी कंप्लीट नहीं हुई। तो हिंदुस्तान का झूठ बेनकाब हो चुका है अब हिंदुस्तान के अवाम के सामने। इसमें मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के लिए बहुत नादर मौका है। अल्लाह ताला ने बहुत फजल किया है, और ठीक कहा चेयरमैन साहब ने कि ये एक लगता है कि एक तश्कील नौ के 10 मई के बाद एक नया जानदार सेल्फ कॉन्फिडेंट पाकिस्तान उभरा है। और हमने कोई नारे नहीं मारे, कोई बढ़ के नहीं मारी, हमने एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। और ये कंप्लीट कोऑर्डिनेशन थी। मैं कहता हूं कि मैंने किताब पढ़ी थी विंस्टन चर्चिल की, सेकेंड वर्ल्ड वॉर की। उसने लिखा था देयर फाइनेस्ट आवर। हमारे 2 फाइनेस्ट आवर हुए हैं कौमी सलामती में, एक 1998
جب نیوکلیر دھماکے ہم نے کیے پریشر کے باوجود، میاں صاحب پرائم منسٹر تھے، میں چیف اسپوکسمین تھا اس سلسلے میں ایز اے انفارمیشن منسٹر، اور اب جو ہوا ہے پہلگام کے بعد جو ہندوستان نے جارحیت کی ہے، اٹ واز آر فائنسٹ آور اینڈ وی آر پراؤڈ آف آر آرم فورسز اینڈ آر پیپل۔ آزاد کشمیر ہو یا مقبوضہ کشمیر ہو، آج تمہیں خاکساری سے آپ کا جاری نظر رہتی ہے، آزاد کشمیر کے شہری کی یا وہاں کی قیادت کی آواز کو زیادہ مناسب انداز میں بین الاقوامی دنیا سمجھے گی، سنے گی، یا پھر پاکستان اس کے وکیل کے طور پہ ہے؟ دیکھیں جی، کشمیر کاز انٹرنیشنل کاز ہے، ایک علاقے کا نہیں ہے۔ اگر ٹرمپ کشمیر کی بات کرتا ہے اس کی بات سنی جائے گی، اگر کشمیر کمیٹی بات کرتی ہے، اٹس ناٹ اباؤٹ کہ اس علاقے کے لوگ بولیں، اٹ از اے یونیورسل ایشو۔ ہم چاہتے ہیں یورپ کے لوگ بھی بولیں، امریکہ کے لوگ بھی بولیں، سب بولیں، اٹس ناٹ کنفائنڈ۔ آزاد کشمیر کے لوگ تو ہے ہی، وہ تو ہے، اور اس کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئی سچویشن میں جو پارلیمنٹری کمیٹی آن کشمیر ہے یہ ہراول دستے کا رول ادا کرے گی آن دا کشمیر کاز، ٹیکنگ اٹ فارورڈ انشاءاللہ۔ جتنی زیادہ آوازیں اٹھی پورے دنیا سے اٹھنی چاہیے، اس کو محدود نہ کریں کہ صرف وہ کشمیری چیز ہے، اٹس اے یونیورسل ایشو۔ جیسے فلسطین کے اوپر زیادہ لوگ تو امریکہ میں بولے ہیں، ڈیمونسٹریشن ہوئی ہیں، تو یہ نہیں کہ صرف پیلسٹائن کی بات کریں، تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں یونیورسل ایشو ہے۔ ایک منٹ جی، مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ہمارے گورنمنٹ اسٹریٹجی یہ ہے کہ جنگ کے ذریعے یا جہادی کی ذریعے کیا آپ اسٹریٹجی پالیسی کو اس طرح سے بات کر کے یا دوبارہ سے جہادی کے ذریعے کر رہے ہیں؟ دوسرا سوال، ابھی ڈاکٹر ساجد صاحب نے اسٹیٹمنٹ آئی کہ کس کی؟ انٹرنیشنل تھوڑی دیر سے ہمارے پاس اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ بین الاقوامی جو آپ پیدا کر کے آئی تھی کہ ذریعے کا اس کے ذریعے مسئلے کو دوبارہ مسئلہ کشمیر کے اسٹیبل تک لے کر آنا، گلگت بلتستان کو گلگت بلتستان کو حکومت پاکستان کی طرف ایک بار کہا جاتا ہے کہ اس کو صوبہ بنا رہے ہیں، اگر صوبے میں جواب دینا چاہتا ہوں۔ دیکھیں جی، اس وقت سب سے بڑی بات ہے کہ کشمیر ایشو انٹرنیشنل لائز ہوا ہے۔ ہمارا کیا فوکس ہے؟ امیجیٹ یہ ہے کہ ایک تو جنگ بندی ہوگی انڈیا پاکستان کی، کشمیر کے حوالے سے ہمارے لیے، میں ہندوستان گیا تھا تو مجھے پوچھا ان کے تھنک ٹینک میں، وائی از کشمیر امپورٹنٹ؟ میں کہا کشمیر از ناٹ امپورٹنٹ، دا کشمیری پیپل آر امپورٹنٹ۔ ہمارے لیے جو عوام ہے، کشمیری لوگ ہیں جن پر ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، ان ظلم کا خاتمہ کرنا ہے، اسٹیٹس کو چینج کرنا ہے۔ یہ جو باقی ایشوز ہیں نا گلگت یہ ڈے آفٹر ٹمورو ہیں۔ اس وقت پرائرٹی یہ ہے، انٹرنیشنلائز ہو گیا کشمیر ایشو، ریڈار اسکرین میں آ گیا۔ نہیں میں سمجھ آ گیا جی، نہیں وہ تو بات کی بات کریں۔ اس وقت جو کشمیر ایشو انٹرنیشنلائز ہوا ہے، ہم آپ کو مبارکباد دیں کہ یہ ریڈار اسکرین میں آ گیا ہے، صرف پاکستان کی طرف نہیں، پریزیڈنٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس کشمیر کی بات کر رہے ہیں، دنیا کشمیر کی بات کر رہی ہے، یونائٹڈ نیشن کی۔ یہ تو بڑی خوشخبری ہے، میریکل ہوا ہے، اور اس میں جو کشمیری عوام کی کاوشیں کوششیں ہیں اور پاکستان کے ریاست کی اور پاکستان کے مسلح افواج نے جنگ میں شکست دی ہے۔ وہ مودی نے تو کشمیر دفن کر دیا تھا 5 اگست 2019 بقول اس کے، وہ تو بالکل ہی فارغ ہو گیا نا، اور اس نے کہا تھا کہ میں اس علاقے کا بالادست ملک ہوں اور نیا نارمل بن کے جب چاہیں جو مرضی کریں، وہ تو ختم ہو گیا، سائز ڈز ناٹ ایکول اسٹرینتھ۔ تو یہ جو اتنی بڑی فتح ہوئی ہے تو ہم نے پھوک قدم لینا ہے، کیونکہ اب ہماری اسٹریٹجی بڑی واضح ہے، کلیئر ہے، اور اسٹیٹس کو کشمیر کا چل نہیں سکتا، ان ایکسیپٹیبل ہے، کشمیری عوام نے ریجیکٹ کیا۔ اور ایک اور بات رانا صاحب نے بڑی کی ہے، جو چیئرمین آف دا پارلیمنٹری کمیٹی آن کشمیر، اس وقت 4 فریق ہیں، پاکستان، ہندوستان، چائنا اینڈ دا کشمیری پیپل۔ جب انہوں نے قبضہ کیا ہے کشمیر پر غاصبانہ اور 5 اگست 2019 کو، 7 اگست کو امیت شاہ نے بیان دیا لوک سبھا میں، جو اس کا رائٹ ہینچ مین ہے مودی کا، وزیر داخلہ، اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا جی ہماری نظریں 3 جگہ ہیں، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور اکسائی چین۔ اکسائی چین تو چائنا کا ایریا ہے، وہ تو جوڑتا ہے شنجیانگ اور تبت کو۔ اس کے بعد چائنا نے کہا یار تمہاری کیا ضرورت ہوئی، تم ہمارے علاقے میں۔ اب چائنا از اے ڈی فیکٹو پارٹی ٹو دا کشمیر ڈسپیوٹ۔ یہ بڑی ایک نئی صورتحال پیدا ہوئی ہے، اس کو سمجھیں، لک ایٹ دا بگ پکچر۔ تھینک یو۔ آتش نیوز، پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع۔
मुल्क भर से दर्ज झील आसामियों की जरूरत है। ब्यूरो चीफ, डेप्यूटी ब्यूरो चीफ, वीडियो एडिटर, सिटी रिपोर्टर, तहसील रिपोर्टर, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर, क्राइम रिपोर्टर, प्रेस रिपोर्टर, नुमाइंदा, नामह नगार। चीफ एग्जीक्यूटिव सैयद जमशेद बुखारी। मजीद मालूमात के लिए इन नंबर्स पर राबिता करें।